बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं स्पोर्ट्स 360। मैं हूं आपका मेज़बान अहमद नवाज। आज बात करेंगे नेशनल T20 कप की, जो कि अब हमें आज एक फ़ाइनल देखने को मिलेगा जिसमें खैबर पख्तूनख्वा और सेंट्रल पंजाब की टीम्स जो हैं वो मद्दे मुकाबल होंगी। खैबर पख्तूनख्वा ने कल रात के सेमीफाइनल में, जो कि पहला सेमीफाइनल था, नदन को शिकस्त दी। बड़ा सनसनीखेज़ मुकाबला हुआ, तकरीबन आखिरी ओवर तक तो चला गया था, बट सेकंड लास्ट ओवर में मैच डन एंड डस्टेड था। इफ्तिखार अहमद ने एक लेट कैमियो खेला, इससे पहले साहिबजादा फरहान ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया। नदन जो कि इतनी अच्छी बैटिंग क्वालिटी में नहीं नज़र आ रही थी, उन्होंने फिर भी बड़ा अच्छा एक रिस्पेक्टेबल टोटल 156 जो किया, वो तकरीबन डिफेंड कर पाए थे। लेकिन डेफिनेटली अगर हम बात करें ज़मान खान की और सलमान इरशाद की, जो कि हम चाह रहे थे कि वो एक अच्छे ओवर्स करके उस मैच को जो है वो शायद बचा पाए, वो नहीं बचा पाए। इसमें बड़ा ज़रूरी है ये ज़रूर डिस्कस करना कि क्या कप्तानी थोड़ी सी बेहतर हो सकती थी नदन की तरफ से। क्या उमर अमीन ये कर सकते थे कि वो एक आधा ओवर जो था वो सुहेल तनवीर का बचा लेते, एक्सपीरियंस नज़र आता। बट जैसा कि हमने कहा, इफ्तिखार ने गेम को एक ओवर पहले ही डन एंड डस्टेड कर दिया था। इसके बाद हम देखते हैं सिंध का मुकाबला था सेंट्रल पंजाब से। सिंध की भी बैटिंग फॉर्म इतनी अच्छी नज़र नहीं आई। उनके एक यंगस्टर ने मैन ऑफ द मैच का अवार्ड भी हासिल किया, 3 विकेट्स भी ली, और इस तरह सेंट्रल पंजाब जो है वो सिंध को हरा पाई 7 विकेटों से। उन्होंने भी फाइनल में जगह बनाई। तो आज के फाइनल को हम डिटेल में डिस्कस करेंगे और देखेंगे कि दोनों टीम्स अगर उनकी टूर्नामेंट पूरे में बात करें तो कैसे रही हैं। इसके बाद हम जाएंगे बॉक्सिंग की बात करेंगे। कल हमने जैसा कहा था कि टाइम इतना नहीं था, तो बॉक्सिंग पर भी बात करेंगे। टाइसन फ्यूरी की बात करेंगे जिन्होंने डियोंटे वाइल्डर को शिकस्त दी। एक बहुत बड़ा हैवीवेट डिवीजन का मैच था। ये तीसरी फाइट थी इन दोनों की। पहली इसमें ड्रॉ हुई थी, दूसरी जो थी वो फ्यूरी जीत गए थे, लेकिन उन पर कुछ इल्ज़ामात थे वाइल्डर की तरफ से। तो फिर ऑब्वियसली एक ब्रेक उन्होंने ली, उसकी भी बात करना ज़रूरी है कि कैसे उस वो मेंटल ब्रेकडाउन से वो वापस आए। तीनों बेल्ट्स, वो 2 बेल्ट्स तो ऑलरेडी सरेंडर कर चुके थे, एक उनसे स्ट्रिप कर ली गई, लेकिन उन्होंने वापस आके दोबारा अपने आप को मनवाया और इस फाइट को 11th राउंड में नॉकआउट के ज़रिए जो है वो अपने नाम किया। और आगे देखेंगे कि इसमें क्या उनका फ्यूचर नज़र आ रहा है, क्या फाइट्स और हो सकती हैं या नहीं। हैवीवेट डिवीजन की थोड़ी सी बात अगर कर सके तो। इसके बाद ज़रूर हम एक बड़ी पर्टिकुलर चीज़ पर बात करेंगे, द यंगेस्ट एवर टू स्कोर 100 इन वुमेंस क्रिकेट। इसमें एक बड़ी लिस्ट है, बट रिसेंटली हमने देखा है कि आयरलैंड वुमेन और जिम्बाब्वे वुमेन के मैच में एक और नया नाम सामने आया। तो अगर आप इस लिस्ट को देखेंगे तो ये बड़ी इंटरेस्टिंग है। 16 साल, 17 साल, तो एक बड़ी आपको पॉजिटिविटी नज़र आती है कि इतनी यंग एज में वुमेंस क्रिकेट में इतना आपको टैलेंट मिलता है। तो इसको और भी एक्सप्लोर करना चाहिए। और डेफिनेटली कि इतनी यंग एज में आप कैसे इतने मेंटली स्ट्रॉन्ग हैं कि आप जो है वो इन सारी चीज़ों को कैरी कर रहे हैं। टाइम डेफिनेटली थोड़ा सा कम है, लेकिन कोशिश करेंगे तमाम चीज़ों को टच कर सके। हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं स्पोर्ट्स एक्सपर्ट सना मीर। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? ठीक है, गुड टू हैव यू ऑन द शो। और हमारे साथ हैं स्पोर्ट्स एनालिस्ट हसन चीमा। अस्सलाम वालेकुम हसन, कैसे हैं? करम अल्लाह का। आज वो एनर्जी नहीं दिखाई दे रही आपकी तरफ से। बिल्कुल है एनर्जी। शायद चाय मिस हो गई आज तो प्रॉब्ली। नेशनल T20 की बात कर लेते हैं। हसन, आपसे स्टार्ट करते हैं और सना पर भी आएंगे। मेरे ख्याल से एक रिपोर्ट है हमारे पास, टीम ने बताया, उस रिपोर्ट को देखते हैं और फिर वापस आते हैं। नेशनल T20 टूर्नामेंट के फाते का फैसला आज होगा। इवेंट के फाइनल में दिफाई चैंपियन खैबर पख्तूनख्वा और सेंट्रल पंजाब आज मद्दे मुकाबिल होंगे। कज़ाफी स्टेडियम लाहौर में खेला जाने वाला फाइनल रात 7:30 बजे शुरू होगा और PTV स्पोर्ट्स पर बराह रास्त दिखाया जाएगा। दिफाई चैंपियन खैबर पख्तूनख्वा ने नॉर्दर्न को 5 विकेटों से हरा दिया। लाहौर में खेले गए मैच में नॉर्दर्न ने पहले बैटिंग करते हुए 20 ओवर्स में 8 विकेटों पर 156 रन बनाए। जिशान मलिक 29 और नासिर नवाज 27 रन के साथ नुमायां बल्लेबाज रहे। खैबर पख्तूनख्वा की तरफ से अरशद इकबाल ने 3 विकेटें हासिल की। जवाब में साहिबजादा फरहान और कप्तान इफ्तिखार अहमद की शानदार बैटिंग की बदौलत खैबर पख्तूनख्वा ने मुकर्रर हदफ 19.1 ओवर्स में 5 विकेटों पर हासिल कर लिया। साहिबजादा फरहान 53 रन बनाकर आउट हुए। इफ्तिखार अहमद 45 रन के साथ नॉट आउट रहे। It's a full toss, it's a low full toss, and it's gone for 6 runs, and why not? Why not finish that in style? That is a magnificent performance. जबकि दूसरे सेमीफाइनल में सेंट्रल पंजाब ने सिंध को 7 विकेटों से हराकर फाइनल में रसाई हासिल कर ली। सिंध ने पहले बैटिंग करते हुए मुकर्रर 20 ओवर्स में 8 विकेटों पर 141 रन बनाए। सेंट्रल पंजाब के कासिम अकरम ने 3 विकेटें हासिल की। सेंट्रल पंजाब ने 17.5 ओवर्स में 3 विकेटों पर 142 रन का हदफ हासिल कर लिया। कामरान अकमल ने 51 और अहमद शहजाद ने 49 रन स्कोर किए। जी, ये थे दोनों सेमीफाइनल्स जिनकी हमने बात की। और जैसा कि आपने सुना रिपोर्ट में भी, आज 7:30 बजे फाइनल खेला जाएगा गद्दाफी स्टेडियम लाहौर में। एक्शन आप PTV स्पोर्ट्स पर लाइव देखेंगे। हसन, पहले आप पर आते हैं। आपने कैसा देखा पहले वाले अगर सेमीफाइनल की बात करें? आप कह रहे थे कि अगर 150 प्लस चले गए तो यही उनका टारगेट होगा नदन का, वही उन्होंने किया।
لیکن ڈیفینڈ کرنے کی بات ہی تو خیبر پختونخوا بہتر وہ ٹیم تو آئی تھنک کل بھی ہم نے بات کی تھی کہ نادن کا اب وہ بولنگ اٹیک نہیں ہے کہ وہ ڈیفینڈ کر پائیں. دوسرا آئی فیلڈ ہے کہ تھوڑا اپروپریٹ تھا جس طرح کا نیشنل T20 گیا ہے کہ جو رپورٹ ختم جو ہو رہی ہے وہ ایک کیچ ڈراپ پہ ہو رہی ہے, کیونکہ آئی تھنک کہ 50 سے زیادہ پچھلے 5 سالوں میں جتنے نیشنل T20 دیکھ لیں, آپ PSLs دیکھ لیں, میرا نہیں خیال کہ اتنے زیادہ کیچز ڈراپ جتنے اس ٹورنامنٹ میں نے پہلے کبھی دیکھے تھے. اب اس کی کیا وجہ ہے دیٹ آئی ڈونٹ نو. پری سیزن نہیں کیا, فیلڈنگ پریکٹس نہیں کر رہے, ببل کی وجہ سے ہے, یا ویسے ہی بس انکمپٹنس, آئی ڈونٹ نو. وہ تو ان سب سے بات کر کے پتہ چلے گا. بٹ آئی پریپیئرڈ اے فیو فائنل سے پہلے کچھ نمبرز تیار کیے تھے بالکل ریگارڈنگ کہ بیسکلی وائی یہ دو ٹیمیں جو ہیں وہ یہاں تک پہنچی. پہلا کون سا آپ کے پہلے والے اس سٹیٹ کو ہم اسکرین پر لے لیتے ہیں اور میرے خیال سے 1 منٹ میں وہ اسکرین پر بھی آ جائے گا. آپ اس ڈسکشن کو اس کے اکارڈنگلی پھر میں آئی وانٹ ٹو ہیو سناز فیڈ بیک آن دیٹ ایز ویل کہ لائک ہاؤ مچ آف اٹ از ریلیونٹ, کیونکہ وہ تھوڑا سا اوور آل اسٹیٹس میں یہ بھی ہوتا ہے کہ آپ پچ کو نہیں دیکھ سکتے. کسی دن 150 کی پچ ہے, کسی دن 200 بھی. یہ آپ کا پہلا افتخار کا سٹیٹ ہے میرے خیال. یہ تو ہے افتخار کا جو ریکارڈ تھا بیسکلی ڈیولپمنٹ کی. جب میں بات کرتا ہوں کہ افتخار کا 2020 اس سال سے پہلے ان کی T20 میں 27 کی ایوریج 120 کا اسٹرائک ریٹ تھا. اس سال ان کی 51 کی ایوریج اور 141 کا اسٹرائک ریٹ ہے. حسن میں آپ کی طرف واپس آتا ہوں, ایک چھوٹے سے وقفے کی طرف جاتے ہیں. جب واپس آئیں گے تو ڈسکشن کو جاری رکھیں گے. دیکھتے رہیے اسپورٹس 360. اور اس تاخیر کی وجہ آپ کو بتا دی, اور آج کا جو یہ عنوان ہے, جو یہ مجلس ہے, اس کے لیے جو انتخاب کیا گیا ہے اس عنوان کا اور اس پنڈال کا اور ان شرکاء کا, میں علامہ حافظ طاہر محمود اشرفی صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے کچھ ایسے عنوانوں کو منتخب کیا ہے جس عنوان پہ ہم جتنی بھی بات کریں اپنی قوم کو جگائیں, اپنی رعایا کو بتائیں, اور اسلام کا جو حقیقی امیج اور تصور ہے وہ ہم واضح کریں. یہ جتنا بھی اس پہ کام ہوگا میرے خیال میں اتنی اس کی ضرورت ہے. بطور خاص ان دو طبقات جس کو ہم مذہبی اقلیت کہتے ہیں یا ہماری معاشرے کے خواتین ہیں, ان کے لیے جو دکھ ہیں, جو درد ہیں, وہ ہمارے طبقاتی نظام کے تو ہو سکتے ہیں, ہماری جاگیردارانہ سوچ کے تو ہو سکتے ہیں, ہمارے سماجی افراتفری کے تو ہو سکتے ہیں, لیکن اسلام کا اس حوالے سے کوئی وہاں پہ افراتفری نہیں ہے, کوئی ابہام نہیں ہے, اور کوئی ایسا تصور ہرگز نہیں ہے. اقلیتوں کے حوالے سے شاید آج لوگ یہ بتاتے ہیں کہ مذہبی آزادی کیا ہے اور مذہبی آزادی کے حدود و قیود کیا ہیں اور اقلیتوں کے حقوق کیا ہیں. وہ ریاست جو ہجرت کے بعد میں بتاؤں کہ اسلام کا جو تمدن اور تہذیب کا ابتدا ہے وہ مدینہ منورہ سے شروع ہوتا ہے, اور اس وجہ سے جب تاریخ عہد صحابہ میں مرتب ہوئی تو ہجرہ سے, کہ جب حضور مکہ مکرمہ سے مدینہ شریف تشریف لے گئے, کیونکہ وہاں سے اسلامی تہذیب و تمدن کی ابتدا ہوتی ہے, تو وہاں پر تقریباً 52 یا 53 نکات میثاق مدینہ کے بنائے گئے ہیں اور بتائے گئے ہیں. ان 53 نکات میں سے آدھے نکات وہ ہے کہ جو مدینہ منورہ کے اندر اور باہر کے غیر مسلموں کے حقوق, ان کی حفاظت, ان کی دینی آزادیوں کی ضمانت, اس کی بات اس میں کی گئی ہے. وہ وثیقہ مدینہ منورہ کا, اس کے آدھا
हिस्सा जो है वो अक़लियतों और गैर मुस्लिम के हवाले से है। और हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा अक़लियतों के हवाले से फ़राख़ दिली का मुज़ाहरा किया। और वो तमाम उलमा बैठे हैं, मैं इतने हवाले देना नहीं चाहता, लेकिन जब एक जनाज़ा गुज़र रहा था और वो मदीना मुनव्वरा के किसी यहूदी का था, तो एहतराम में हुजूर खड़े हो गए तो आपके सहाबा में से किसी ने कहा कि सरकार ये तो यहूदी का जनाजा है। तो आपने फरमाया क्या ये इंसान नहीं था? असल एहतराम का जो बुनियाद है वो इंसानियत है। और मैं कभी कभी बताता हूँ कि इंसानियत ऐसा है जैसे ये गिलास पड़ा है, एक बर्तन पड़ा है, और मज़हब उसके अंदर जो पानी या जो महलूल आप डालते हैं वो मज़हब है। मज़हब उस इंसानी इक़दार और बुनियाद से बाद की बात है। पहले तो उस गिलास की हैसियत है, फिर उसके बाद जो चीज़ आप उसमें डालते हैं। तो मज़हब के हवाले से हमारा दीन कभी इसने न मुनाफरत फैलाई और न इंतशार को जन्म दिया। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जिनका हर कौल फ़ैल हमारे लिए एक सनद का हैसियत रखता है, हम उसको फ़ारूक आज़म कहते हैं, अहद फ़ारूकी का हवाला देते हैं। यरूशलेम पे जब आप फतह हो गया और निकल रहे थे तो किसी ने पूछा कि यरूशलेम के जो मसीही और यहूदी हैं उनके क्या हुकूक होंगे और क्या ज़िम्मेदारी होंगे। तो आपने एक जुमला कहा जिसमें सब कुछ वाज़ेह किया। आपने फरमाया लहुम मालना व अलैना मा अलैहिम, इनके वही हुकूक हैं जो हमारे हैं और इनकी वही ज़िम्मेदारियां हैं जो हमारी ज़िम्मेदारी है। इस पे बात ख़त्म कर दी। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का से जिन लोगों ने निकाला था, जिनकी वजह से आप अपना घर बार सब छोड़ के चले गए, सन 5 सने हिजरी को जब मक्का में कहत पड़ा तो हुजूर ने यमामा के उस वक़्त के जो लीडर थे और हल्का बगोश इस्लाम हो गए थे, उनसे कहा कि मेहरबानी करे मक्का का जो रास्ता आपने बंद कर दिया है, खाने पीने की चीज़ें उनको आज़ाद कर दे ताकि उनको आसानी हो। और हर सुबह पूछते थे कि मक्का के लोगों की हालत क्या है, और अपने जेब ख़ास से उस वक़्त उस दरवेश और उस फ़कीर के जेब ख़ास से 500 दिरहम 500 दीनार अबू सुफियान के हाथ भेज दी कि आप मक्का के लोगों में तकसीम करें और खाने पीने के चीज़ें दे दें। ये इस्लाम की तालीमात है। और इसी तरह ख़वातीन के हवाले से मुझे कोई बताए, मेरे भी घर में बेटियां हैं, आपकी भी बहुत सारों के घर में बेटियां होंगी, लेकिन जो मकाम मोहम्मद अरबी ने सैयदा फातिमा को दिया है, कोई बाप ऐसे किसी बेटी को दे सकता है? जब वो घर के अंदर दाखिल होती थी, जब आपका आवाज़ बाहर से सरकार के कानों में गूंजता था, उठ खड़े हो जाते थे, दरवाजे तक पहुंचते थे, आपका माथा चूमते थे, आपका हाथ अपने बेटी का चूमते थे, फिर आके वहाँ पे बैठाते थे जहाँ पे खुद बैठते थे, और आपको फरमाया करते थे कि हिया उम्मु अबीहा, ये अपनी वालिद की वालिदा है, अपनी वालिद की वालिदा है। यानी एहतराम मकाम और इस हवाले से ये कोई इस तरह नहीं कर सकता। हुजूर ने फरमाया कि खैरुकुम li अहलिही, आप में से सबसे बेहतरीन वो है जो अपने अहल खाना और बीवी बच्चों के लिए बेहतरीन हो। व अना खैरुकुम li अहली, और मैं आप के लिए सबसे बेहतरीन हूँ अपने बच्चों के लिए। और उलमा तशरीफ़ रखते हैं, सीरत की किताबों ने लिखा है कि हुजूर जब दुनिया से पर्दा फरमा रहे थे, आखिरी अल्फाज जो आपके ज़ुबान जिस पे बंद हो गई
वो ये थी कि ख़वातीन का ख्याल रखो क्योंकि उनको आपने अल्लाह के नाम पे अपने साथ रखा हुआ है। इन अल्फाज के साथ दुनिया से तशरीफ़ ले गए। मेरे कहने का मतलब ये है कि किसी एक शख्स का किरदार, किसी एक फ़र्द का किरदार, किसी एक गिरोह का किरदार, इसको उम्मत मुस्लिमा के किरदार से ताबीर न करें। मैंने तो कल कुछ लोग दोस्त आए थे, उन्होंने अफ़गानिस्तान जाना था। मैंने उनको कहा कि वहाँ पे हमारे जो ज़ुआमा बैठे हैं तो उनको कहें जो पाकिस्तान में दीनी मदारस है बनात के, अगर स्कूल आप बंद कर रहे हैं तो फिर ये किस कानून के तहत खुले हैं? ये भी तो स्कूलिंग है, ये भी तो तालीम है। दीनी हर महल्ला में, हर शहर में पाकिस्तान के जय्यद उलमा ने बच्चियों के दीनी मदारस खुले हैं, हिफ्ज़ दी जा रही है, नाजरा पढ़ाया जा रहा है, इस्लामी कुतुब पढ़ाए जा रहे हैं। मैंने कहा अगर ये पढ़ाना जायज़ है तो उस वहाँ पे क्या इसमें कबाहत है? हम इस हवाले से तमाम उन लोगों को जो कि ख़वातीन के हवाले से हम ये हरगिज़ नहीं चाहेंगे कि हम अपने अक़दार, अपने वैल्यूज़, अपने जो हमारा एक फैमिली सिस्टम है उस फैमिली सिस्टम पे कभी हम समझौता नहीं चाहेंगे। लेकिन जो मज़हब, हमारे अक़दार और हमारा फैमिली सिस्टम जिस तरह ख़वातीन को इज़्ज़त देता है, एहतराम देता है, मकाम देता है, उस मकाम का बबांग दुहल हम इजहार करें, उसके लिए आवाज़ उठाएं। और बतौर ख़ास मीरास के हवाले से अक्सर उलमा और मशाइख बैठे हैं, आपने खुल कर बात करनी है। जो हमारा जागीरदाराना निज़ाम है और ख़वातीन को और बच्चियों को मीरास से महरूम किया जाता है, इस पे खुल के और उठ के बात करे और ये सदाए हक़ जो है बुलंद करे। मैं एक दफ़ा फिर अल्लामा ताहिर महमूद अशरफ़ी साहब का, पीर साहब ईदगाह शरीफ का, तमाम सफ़राए किराम का, अपने उस्ताद मोहतरम डॉक्टर क़िबला यास साहब का, तमाम उलमाए किराम का तहे दिल से ममनून हूँ। और इस दफ़ा हम जो अशर रहमतुल लिल आलमीन सरकारी सतह पे मना रहे हैं, तमाम मौज़ूआत हमने रखे हैं और हुस्न इत्तेफाक ये है कि आज का जो हमने प्राइम मिनिस्टर साहब ने 13 अक्टूबर के लिए मौजू बनाया है वो है हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहैसियत मोहसिन नस्वान। बहैसियत मोहसिन नस्वान तो आज का ये हमारा जो आज का थीम और टॉपिक था ये भी उसमें आ गया। शुक्रिया, जज़ाकुमुल्लाहु खैरा। अक़लियतों और ख़वातीन के हुकूक़ के हवाले से सेमिनार वफ़ाक़ी वज़ीर मज़हबी उमूर पीर नूरुल हक़ क़ादरी ख़िताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि असल एहतराम की बुनियाद इंसानियत है। इस्लाम से बढ़कर कोई मज़हब ख़वातीन और अक़लियतों के हुकूक़ पर ज़ोर नहीं देता। पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़ से फ़िलवक्त इतना ही। Here he goes again. हाँ, पहले वेलकम बैक टू स्पोर्ट्स 360। ब्रेक से पहले बात कर रहे थे नेशनल T20 कप की और हसन के पास एक स्टैट था जो वो डिस्कस करना चाह रहे थे। उस स्टैट को हम अभी स्क्रीन पर लेकर आते हैं। हसन, ये टीम्स का मेरे ख्याल से बैटिंग रन रेट और बॉलिंग रन रेट्स का स्टैट है। सरप्राइज करें ना कौन सा स्टैट नहीं, ये वही स्टैट है जो आपने मांगा है। ओके, सो फर्स्टली ये जो अनटिल द फाइनल जो अगर आप इन टीमों को देखें, जो सबसे इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि खैबर पख्तूनख्वा और सेंट्रल पंजाब सेकंड और थर्ड पे हैं इन टर्म्स ऑफ बैटिंग रन रेट और सेकंड और थर्ड पे ही हैं इन टर्म्स ऑफ बॉलिंग रन रेट के मतलब कंप्लीट टीम्स हैं। हालांकि उनके
مین پلیئرز گئے بھی, لیکن وہ دونوں ڈسپلن چونکہ ان کے اتنے اچھے ہیں تو وہ کمپیٹ کر پائی تھی. اگر آپ ناردرن کو دیکھیں, ناردرن کی بالنگ رن ریٹ 9.00 ہے, وچ واز دا ورسٹ. ایون بیفور جانے سے پہلے بھی شاداب 8.2 پہ جا رہا تھا, نواز اور سہیل تنویر دو ایکسپیرینس انٹرنیشنل 9 پہ جا رہے تھے, اور ایک دفعہ نواز, اماد اور شاداب چلے گئے تو اس کے بعد زمان, موسیٰ, سلمان ارشاد جیسے ہم کل دیکھا, وہ تو 9s پہ بھی روک نہیں پا رہے اگلی ٹیم کو. تو ناردرن وہاں سے بالنگ میں, حالانکہ ان کی بیسٹ بیٹنگ رن ریٹ تھی, پاکستان میں کئی دفعہ آ جاتا ہے کہ T20 صرف بیٹسمین کی گیم ہے یا صرف مارنے کی گیم ہے, آپ کا اگر تگڑا بالنگ اٹیک نہیں ہے آپ کمپیٹ نہیں کر پاؤ گے. سملرلی سندھ الٹا ہے, اس کے سندھ کا بیسٹ بالنگ اٹیک تھا, زاہد محمود کے آنے سے, شاہ نواز دہانی کا, رومان رئیس کی جو فارم تھی لگی ہوئی, ایوری ون, ایون انور علی, سہیل خان بھی جب کھیلے, ایوری ون واز پرفارمنگ. لیکن اگر آپ سندھ کی بیٹنگ دیکھیں تو صرف بلوچستان کی ان سے کم رن ریٹ ہے, بیکاز ان کی ٹیم میں اوپر سے اگر شرجیل یا نیچے سے انور علی نہیں کرتا تو باقی سب جو ہیں وہ 6.5 7s پہ ہی جا رہے تھے, تو وہ اس طرح سے ڈیپ نہیں تھے. تو میری نظر میں اسپیشلی ود جو پلیئرز جا چکے ہیں, جو دو بیسٹ ٹیمز ہیں ٹورنامنٹ کی, وہی فائنل میں پہنچی ہیں. ثنا کیا کہنا چاہیں گے؟ آئی ٹوٹلی اگری. اور اس میں جو ہمیں نظر آ رہا ہے نا, وہی جو میں حسن کی بات کو لے کے آگے چلوں گی کہ جو بولنگ کے اوپر ہم بات کرتے ہیں, اور اس وجہ سے افغانستان کی ٹیم جو ہے وہ UAE میں بڑی خطرناک ہوگی ہمارے گروپ میں, اور اب اینڈی فلاور جو ہے وہ ان کے کنسلٹنٹ بھی آ گئے ہیں. تو اس لیے مطلب آپ کو یہ دیکھنا پڑے گا کہ T20 کرکٹ اٹس ناٹ اونلی اباؤٹ بیٹنگ اور بولنگ, اور اس لیے ہم دیکھتے ہیں کہ ٹیم سلیکشنز کے اوپر اتنا شور شرابہ ہوتا ہے, کیونکہ یہ جو بیلنس ہے نا کہ آپ کا بیٹنگ بھی کور ہے اور آپ کی بولنگ بھی کور ہے, ایکچوئل مسئلہ سارا اس بیلنس کے اوپر آ جاتا ہے. اور جس ٹیم کا بیلنس بہتر ہوگا آئی تھنک کنڈیشنز کے مطابق اس کے لیے آسانی ہوگی. یہ ہمیں بالکل نظر آ رہا ہے کہ جہاں پہ آپ کی بیٹنگ اگر اسٹرانگ بھی ہے, ناردرن کی بیٹنگ 8.68 سے جا رہی تھی, پر اس وجہ سے کیونکہ ان کی بولنگ ویک ہو گئی تو وہ ٹورنامنٹ کو بہتر فنش نہیں. ایون کل کا میچ 156 تھا آن دیٹ پچ, ہو سکتا ہے کہ اگر وہ فل بالنگ اسٹرینتھ کے ساتھ جاتے تو اٹ وڈ ہیو بین کمپیٹیٹو. جو ایشو بنا وہ KPK نے مڈل اوورز میں اپنے ہی پیر پہ کلہاڑی ماری تھی, اینڈ میں افتخار کر گئے بیکاز وہ ٹورنامنٹ میں چلتے آ رہے ہیں. اور ابھی آف ایئر ثنا بات کری تھی, ہر میچ میں ان کے کیچز بھی ڈراپ ہو رہے ہیں, مطلب لیڈی لک بھی ان کے ساتھ ہے, ہر میچ میں ان کا پہلا شاٹ یا دوسرا شاٹ تو ڈراپ ہوتا ہے. کل والی اننگز تو بہت آؤٹ اسٹینڈنگ. ہاں کل پہلے بیچ میں کیچز ڈراپ ہوئے پر 17 بالوں پہ آئے نہیں, کل بھی وہ آئی تھنک 2 یا 3 پہ تھا جب ان کا کیچ فائنل پہ ڈراپ ہوا ہے. بٹ یہ انٹرنیشنل میں نہیں ملے گا, بٹ اسٹل دی اننگ واز ریلی, بٹ لائک یہ آئی تھنک وہ اس کی ڈیولپمنٹ کے لیے یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. اور جنرلی پاکستان میں ہم کئی دفعہ بات کرتے ہیں کہ 20 پہ لڑکا ہے, 24-25 تک وہ پلیئر نہیں بنا تو بس جی اب ہم نے اس پہ ٹھپا لگا دیا کہ یہ ادھر ہی ہے. ہمارے ملک میں اتنے کرکٹرز ہیں جو کہ جب وہ اپنی ایکچوئل پیک پہ ہوتے ہیں تو ہم نیشنل ٹیم, یہ میں نہیں کہہ رہا کہ افتخار کو نیشنل ٹیم, یہ گلہ وہاب ریاض نے بھی چیئرمین PCB سے اٹھایا, انہوں نے کہا جی 30 کے بعد لڑکوں کو سلیکٹ نہیں کرتے. آئی کمپلیٹلی ایگری, کیونکہ وہاب جب اپنی وہ پیک پہ تھا مڈ 30s میں, جب وہ دنیا بھر میں T20 لیگز کھیلا, اس وقت اتنا پاکستان کے لیے نہیں کھیلا. وہاب کا کریئر ریکارڈ جو ہے پاکستان کے لیے T20 میں اس سے بری ایوریج کسی بالر کی نہیں ہے, مطلب کہ فاسٹ بالرز میں جن نے 20 سے زیادہ آؤٹ کیا ہیں. حالانکہ وہاب کا وہ معیار نہیں ہے, وہاب یہ وہی وہاب ہے جو ہر PSL ہو یا کسی بھی لیگ ہو وہاں پہ جا کے پرفارم کرتے ہیں, کیونکہ ہم نے اس کو کھلایا جلدی تھا. اور جب وہ ایک منجھا ہوا سمجھدار بالر بنا تھا, اب ہم نے کہہ دیا کہ جی نہیں جی وہ 6 سال پہلے تو نہیں یاد مار کھاندا سی, وہاں پہ ہماری بات. آپ بالنگ کی بات کریں, بالنگ کا بھی آپ نے سٹارٹس ہمیں پرووائڈ کیا, وہ بالنگ والا سٹارٹ ہم دیکھ لیتے ہیں. دیٹس دی بیسٹ اکانومی فار منیمم 10 وکٹس. سو بیسکلی کئی دفعہ لوگ کر دیتے ہیں کہ صرف بیسٹ اکانومی یا بیسٹ اسٹرائک ریٹ پہ, اور آج کل بڑی اسٹرائک ریٹ پہ بات ہو رہی ہے کہ اسٹرائک ریٹ نہیں ایوریج. آپ کو ایک منیمم فلٹر رکھنا ہوتا ہے تاکہ اس کے بیونڈ آپ کمپیٹ کر پائیں. تو میں نے جو رکھا وہ 10 وکٹوں کا رکھا کہ جو سارے پلیئرز ہیں جنہوں نے 10-10 آؤٹ کیے ہیں, تو اس میں ایز آئی سیڈ وہاب ریاض نمبر 2 پہ ہیں, رومان رئیس ایز سندھ کے لیے تھے, باقی چاروں جو ہیں وہ اسپنرز ہیں. آصف افریدی ہیز بین آؤٹ اسٹینڈنگ پورا سال, لاسٹ ایئر پاکستان کپ کے ٹاپ وکٹ ٹیکر تھے, اس سال KP کے لیے پرفارم کرتے رہے. کاشف بھٹی, یاسر شاہ اگر پلیئرز کیا بلوچستان کی ٹیم میں پرفارم کیا. زاہد محمود اگین دا بیسٹ لیگ اسپنر ان پاکستان, وائٹ بال ایٹ لیسٹ ان مائی بک. لیکن جو کی مجھے دکھائی دے رہی ہے وہ قاسم اکرم ہے, کیونکہ جب مین پلیئرز جاتے ہیں تو اٹ از اباؤٹ کہ کون اسٹیپ اپ کرتا ہے. ہم نے ناردرن میں یہی دیکھا کہ جب ان کے مین پلیئرز گئے ہیں اس طرح سے, آپ کل کے میچ میں دیکھیں نو ون اسکورڈ 30, میکسیمم 29 اسکور تھا. قاسم نے جس طرح سے وہ رسپانسبلٹی لی, پاکستان انڈر 19 کے کپتان رہے ہیں, آئی تھنک ابھی بھی پاکستان انڈر 19 کے کپتان ہیں, اس سال کراچی کے ساتھ تھے. مجھے وہ بہت پسند ہے بیکاز ایک پراپر وہ بیٹسمین ہے, ایک جینون آف اسپنر ہے, اور ہی از آلریڈی ون آف دا 3 to 5 بیسٹ فیلڈرز ان پاکستان. اس کا مطلب یہ نہیں کہ کل انہیں ٹیم میں ڈال دیں, اس کا مطلب یہ ہے کہ انہیں 2 سے 3 سیزن فرسٹ کلاس کھیلنے دیں, کیونکہ یہ وہ ہی از
ان کا را مٹیریل وہ ہے کہ کل کو محمد حفیظ اور شعیب ملک کو آپ کو 45 سال کی عمر میں واپس بلانے کی ضرورت نہیں پڑے گی, یہ تیار ہو سکتا ہے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ویمنس کرکٹ میں بھی یہ پرابلم بہت آیا, جب میرے پاس بولرز اپنی پیک پہ آنی شروع ہو گئیں 31 32 پہ, تو ان کو فارغ کرنے کی کیمپین کیا, کروایا بھی بہت سے پلیئرس کو. تو یہ ہمیں بھی یہ چیز فیس کرنی پڑتی ہے, اور یہ پوری اسٹڈی ہوئی ہے جو سری لنکا کی ایکس کیپٹن ہے سری وردھن ہے, اس کے جو ہسبینڈ ہیں وہ ایک کوچ بھی ہیں جو انگلینڈ میں بھی بہت کوچنگ کرتے رہے. انہوں نے پوری اسٹڈی کی کہ لڑکیاں بیکاز ان کو کم کرکٹ ملتی ہے تو ان کی میچورٹی ہی 31 32 پہ جا کے ہوگی. جو فیمیل پلیئرز ہیں اس ٹائم پہ جس وقت ہم کھیل رہے تھے, اس ٹائم پہ یہ لوگ فارغ کرنے پہ آ جاتے ہیں. تو جو ایج کا جو فیکٹر ہم نے لے آیا نا, انفارچونیٹلی یہ بڑا نقصان دہ ہوا ہے. اور اس کی ایک اور وجہ بھی یہ ہے کہ لڑکوں میں بھی اگر یہ ہم لوگ لیٹ ڈیولپ کریں, اس کی ایک اور بہت بڑی وجہ ہمارا گراس روٹ لیول ہے اور ڈومیسٹک کا اسٹینڈرڈ ہے, کہ جب تک وہ اچھی کرکٹ کھیلنی شروع کرتے ہیں اور اس کرکٹ میں پرفارم کرنا شروع کرتے ہیں, تب تک ان کی ایج 33 34 ہو جاتی ہے. اور اس کے بعد ہمارے پاس تو ایگزامپلز ہیں. میں بھی کل ہی دیکھ رہا تھا محمد حفیظ کے, مطلب حفیظ بھائی آج کل کہتے ہیں کہ آج کل کے بچے وہ معیار کے نہیں آ رہے, تو میں حفیظ بھائی کے نمبرز دیکھ رہا تھا. حفیظ بھائی کی جب پہلے 50 ون ڈے میں ان کی 20 بھی بیٹنگ ایوریج نہیں تھی. مصباح نے اپنا کم بیک جو 33 پہ کیا تھا. یونس بھائی کا جو بیسٹ تھا وہ ان کی 30s میں تھا. شعیب ملک اپنی 30s میں آپ دیکھ لیں کس طرح سے پرفارم کرتے رہے ہیں. تو یہ آپ کے سامنے اتنے مطلب ایگزامپلز جب ہیں. فاسٹ بالرز میں عباس بھی, مطلب کہ آج اگر عباس کو آپ 21 22 پہ ٹیم میں ڈال دیتے تو شاید عباس آج کرکٹ نہ کھیل رہا ہوتا. مصباح خود ایز اے سیڈ 33 پہ آئے. تو لائک یہ ہمیں جو ہے نا کہ جی نئی چیز اور عمر, اس سے آگے دیکھنا چاہیے. بالکل. اب ٹپکلی بیٹسمین پہ بھی, بیٹرز کی بات اگر ہم کر رہے ہیں تو اس پر بھی آ جاتے ہیں. اس میں ہم اسٹرائک ریٹس کا ایک اسٹیٹ ہمیں حسن نے دیا ہے, منیمم آف 200 رنز. ہاں, تو وہ اگین وہ ایک فلٹر لگا کے کم از کم 200 رنز تو کرے نا. یہ تو نہیں نا کہ اگر ایک بال چھکا دوسری بال آؤٹ آپ کا 300 کا اسٹرائک ریٹ ہے, اس طرح سے نہیں. بٹ منیمم 200 رنز آئی تھنک 12 پلیئرز نے اس سال کیے ہیں نیشنل T20 میں. وہ اگر آپ ٹاپ پہ دیکھیں, افتخار ایز اے سیڈ پورا ٹورنامنٹ ان کا آؤٹ اسٹینڈنگ ہے, فنشر رول KP کے ساتھ. شرجیل سملرلی سندھ کے لیے بڑی آؤٹ اسٹینڈنگ ان کی پرفارمنس رہی ہے پورے ٹورنامنٹ میں. سندھ کو یہاں تک لانے میں ان کا بڑا ہاتھ تھا. اس کے بعد اگر آپ دیکھیں شعیب ملک, حیدر علی, نواز, بابر, چاروں جو ہیں آپ کی اس کا حصہ ہیں. اور آئی تھنک گوئنگ انٹو دی ورلڈ کپ ان کی بیٹنگ کے لیے بڑا امپورٹنٹ ہوگا, اور پاکستان کی بیٹنگ کے لیے بڑا امپورٹنٹ ہوگا. حیدر اور ملک نے تو اسی کی بیسس پہ اپنا کم بیک کیا. نواز آئی فیل لائک از ویری امپورٹنٹ, کیونکہ اس کو وہ جو کانفیڈنس ملے گا یہاں سے وہ بڑا امپورٹنٹ. آپ کو ویزیبل امپروومنٹ نظر آئی ہے نواز میں بہت زیادہ. وہ آئی تھنک جو ٹیکنیکل اور وہ سب چیزیں ہیں وہ تو آئی تھنک ثنا بہتر اس کو ایکسپلین کر سکتی ہیں. اینڈ لائک بابر پہ مجھے بڑا آئی ایم ریئلی ہیپی, کیونکہ بابر پہ کئی دفعہ لوگ بات کرتے ہیں اس کے اسٹرائک ریٹ کے اوپر. اگر بابر 143 پہ کر رہا ہے, اگر اف بابر کین کنسسٹنٹلی اسکور ایٹ 140, تو پھر, اور رضوان بھی مطلب اس پورا سال 140 کے قریب کر رہا ہے, وچ از لائک 8.5 پر اوور, تو پھر آپ کو کوئی مسئلہ نہیں ہونا چاہیے. کیونکہ یہ جو بات آپ کر رہے ہیں بابر کا اوپر سے اسٹرائک ریٹ پہ کھیلنا اس لیے بہت ضروری ہے. آپ دیکھیں نئی بال کے ساتھ شرجیل کا سب سے زیادہ اسٹرائک ریٹ ہے 150 کا. افتخار پرانی بال پہ 164 پہ جا رہے ہیں. تو یہ ہمارے لیے بڑی زبردست سائنز ہیں کہ حیدر علی, بابر اعظم, یہ دونوں جو ہیں وہ نئی بال کے ساتھ بھی اسٹرائک ریٹ سے بیٹنگ کر سکتے ہیں. اور پھر نیچے آپ کے پاس ویسی پاور ہٹنگ میں اب نواز بھی ایڈ ہو گئے ہیں, آصف علی بھی ہیں, آپ کے پاس اور پلیئرز ہیں. تو آئی تھنک یہ بہت ہی اچھے سائنز ہیں, اور یہ ہمیں 140 150 کم از کم اس کو 10-15 کم کر دیں جب آپ انٹرنیشنل. آئی انڈرسٹینڈ اس فلٹر میں فخر زمان نہیں آئے, اس فلٹر کے اندر اوبیسلی وہ ہوں گے, لیکن یہ اس میں بات پرٹیکولرلی کرنی, کیونکہ ابھی تک میرے خیال سے میجورٹی پاکستانیز جو ہیں وہ یہی اسی چیز کے ساتھ جا رہے ہیں. تو ایک میں پول بھی کل ڈالوں گا اس پہ کہ وہ کہتے ہیں جی فخر اور آپ رضوان سے ہی اوپننگ کروائیں. دیکھیں اگر آپ اس پہ جائیں, ایک تو ڈیٹا والی آرگومنٹ ہے نا, کہ ڈیٹا پہ بھی جائیں تو شرجیل اور فخر کی وہی پاور پلے اسٹرائک ریٹس ہیں جو بابر رضوان کی. فرق یہ ہے کہ شرجیل اور فخر جب مارتے ہیں تو جان سے مارتے ہیں, رضوان اور بابر جو ایلیگنس سے مارتے ہیں, تو ہم وہاں سے ہماری بایس آ جاتا ہے. دوسری چیز جس پہ مجھے جو فرسٹریشن ہوتی ہے کہ یار آپ کے ملک میں جو چیز چل رہی ہے اس کو تو چلنے دو. یہ ہمارے ملک میں یہ ہوتا ہے کہ جو چیز نہیں چل رہی ہوتی اس کو چلو ٹھیک ہے کرنے پہ آ جاتا ہے, جو چیز چل رہی ہوتی ہے اس کو بھی ہم نے چھیڑنا ضروری ہے اس کو. تو اس وقت بابر اور رضوان the last 12 months, مطلب I'll say this, I'll put my hands up کہ I wasn't in favor of کہ رضوان بابر کے ساتھ اوپن کرے. I wanted a فخر ٹائپ. لیکن جو رضوان نے پروو کیا پچھلے سنس نومبر میں, آئی تھنک وہ کھیلا تھا جب نیوزی لینڈ سیریز, 11 مہینے ہو گئے. 11 مہینے میں آپ کے پاس اتنا ڈیٹا, اتنا سیمپل سائز, اتنا ثبوت آپ کے سامنے آ جاتے ہیں کہ آپ ڈیسیجن لے سکیں کہ نہیں بھائی یہ جو اس نے کہ یہ فلوک نہیں ہے, یہ جو کرتا ہوا آ رہا ہے, جو 12 مہینے سے اگر کر رہا ہے تو اس میں کچھ ہے تو کرتا ہوا آ رہا ہے. ثنا کیا کہیں گی اس پرٹیکولر ڈیبیٹ پر بھی, اور پھر میں جلدی سے ون ورڈ لوں گا, پھر ہم باکسنگ ڈیلیکٹ یا ایگریشن.
बड़ी डेलिकेट डिबेट है, इसलिए क्योंकि अब रिजवान वाली बात तो हो गई खत्म, रिजवान को तो सब मान रहे ऊपर ही खेलना चाहिए। अब अगर आप बाबर को वहाँ से हिलाते हैं तो आप किस नंबर पे खिलाएंगे? तो ये एक बड़ी इंपॉर्टेंट डिस्कशन होगी, क्योंकि फिर आपके पास वन डाउन पे हैदर अली का ऑप्शन है, आपके पास मोहम्मद हफीज़ का ऑप्शन है, अब मलिक भी मिडिल में आ गए हैं, तो ये मेरे ख्याल से अगर आप हिलाएंगे तो बहुत कुछ हिल सकता हाँ, है। फिर बहुत सी डिबेट ओपन रहेगी। इससे पहले मैं बॉक्सिंग पे जाऊँ, वन वर्ड आपसे पूछ लेता हूँ जी, सेंट्रल पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा फाइनल में है, अगर आप वन वर्ड में पिक कर रहे हैं तो क्या कहेंगे? ओवरऑल केपी की टीम का मुझे ओवरऑल स्टाइल बड़ा पसंद है, पर सेंट्रल पंजाब के पास एक्सपीरियंस थोड़ा ज़्यादा है। थोड़ा ज़्यादा है। हसन? whoever is chasing. नंबर्स हसन के जो है वो हमेशा उधर रहते हैं, वो कह रहे हैं whoever is chasing, बट डेफिनेटली फाइनल हमने कहा कि आज 7:30 बजे खेला जाएगा गद्दाफी स्टेडियम लाहौर में। रिजल्ट हमारे सामने होगा। एक बहुत अच्छा नेशनल T20 कप रहा है, पीसीबी को बहुत सारा क्रेडिट जाता है, बहुत सी फील्डिंग aside. हाँ, फील्डिंग को छोड़कर बिल्कुल आई स्टैंड करेक्टेड, फील्डिंग को छोड़कर। बॉक्सिंग की हमने कहा था कि हम थोड़ी सी बात करेंगे, कल भी ये टॉपिक टाइम में इनकॉर्पोरेट नहीं हो सका, और इस पे एक रिपोर्ट है हमारे पास, उसको देखते हैं और वापस आके मैं जल्दी से गेस्ट से एक वन लाइनर्स ले लूंगा। बरतानवी बॉक्सर टाइसन फ्यूरी ने अमेरिका के डियोंटे वाइल्डर को शिकस्त देकर WBC हैवीवेट टाइटल दोबारा अपने नाम कर लिया है। लास वेगस में होने वाली हैवीवेट फाइट में टाइसन फ्यूरी ने वाइल्डर को 11वें राउंड में नॉकआउट करके टाइटल जीता। फ्यूरी तीसरे राउंड में ही वाइल्डर को गिराने में कामयाब रहे, ताहम अमेरिकी बॉक्सर ने चौथे राउंड में भरपूर जवाब दिया। मुकाबला जीतकर फ्यूरी ने नाकाबिले शिकस्त रहने का एजाज बरकरार रखा। दोनों बॉक्सर्स अब तक 3 मरतबा आमने सामने आए हैं। फ्यूरी 2 मरतबा कामयाब रहे, जबकि एक मुकाबला टाई हुआ। जी, ये थी वो फाइट जिसकी हम बात कर रहे थे, प्राइज फाइट, द बिगेस्ट नाइट ऑफ हैवीवेट बॉक्सिंग, और क्या मेरे ख्याल से इंटेंस मुकाबला देखने को मिला। 11वें राउंड में इसका फैसला हुआ। सना मीर, क्या कहना चाहेंगे? इंटेंस मुकाबले की तो बात यही है कि फ्यूरी जो है आंखों में आंसू भी थे एंड में, तो ऑब्वियसली इट मेंट अ लॉट, और बड़ा मेहनत से ये मुकाबला जीता गया, और आई थिंक उन्होंने इस्टेब्लिश कर लिया है कि हैवी वेट कैटेगरी में अभी फ़िलहाल उनसे बेहतर कोई बॉक्सर नहीं। हसन? आई थिंक हाँ, वो जैसे सना ने बात की कि अपने आप को इस्टेब्लिश कर लिया एज दी हैवीवेट, मतलब अभी उनका आई थिंक उजी के साथ मैच है, जोशुआ को तो उन्होंने पहले हराया, बट आई फील लाइक जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है मोर देन के एक दो चीज़ें हैं। एक बॉक्सिंग की तरफ से कि बॉक्सिंग में हमने मेवेदर पैक किया के लिए हम 6-6 साल इंतजार करते रहे, जब दोनों बिल्कुल एंड ऑफ देयर करियर से तब उनकी लड़ाई हुई थी, कि बॉक्सिंग के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है कि UFC की तरह एवरीवन फाइट्स एट देयर प्राइम, बट मोर इंपॉर्टेंटली आई थिंक दिस वाज द फर्स्ट टाइम इन हिज करियर के फ्यूरी जो है एक ही राउंड में 2 दफ़ा नॉकआउट हुए थे। उसके बाद जब इनसे बाउट के बाद उनसे सवाल किया गया तो कहते हैं कि बॉक्सिंग और ज़िंदगी दोनों में का ये नहीं है कि आप गिर जाओ तो आप टेस्ट ही तब होते हो कि जब आप गिरोगे उस पर आपने उठ के किस तरह लड़ना है। तो आई फील लाइक कि ये चीज़ जो है इन जनरल स्पोर्ट्स से जो आपको कई दफ़ा बात करते हैं स्पोर्ट्स ज़िंदगी की तरह, ये चीज़ आपको सिखाई जाती है कि गिरेंगे सब, नॉकआउट सब होंगे, बट उससे आपका रिएक्शन क्या आएगा, दैट इज़ जो आपका कैरेक्टर होता है। डेफिनेटली यही है। सना, हसन, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग ऑन द शो, और डेफिनेटली जब हम कल आएंगे तो मैं चाहूँगा, हमने बार बार ये बात की है कि आप अपने सवाल जो भी हैं सना और हसन से पूछ सकते हैं, और आप उसको ट्वीट भी कर सकते हैं, फेसबुक पर भी डाल सकते हैं, PTV न्यूज़ का ऑफिशियल जो हैंडल्स हैं वो भी आपको पता है, फेसबुक और ट्विटर पर भी, और यूट्यूब पर आप डेफिनेटली इस शो को देख सकते हैं अगर आपने इसको मिस कर दिया जब हम बात करते हैं लाइव टेलीविज़न की। इसके साथ ही मुझे और तमाम टीम को इजाज़त दीजिए, आपसे मुलाकात होगी कल एक बार फिर। देखते रहिएगा स्पोर्ट्स 360।